दोस्तों आज एक ऐसे मुल्क की सैर करने जा रहे हैं जो एक वक्त में सुपर पावर हुआ करता था, जहां दुनिया में सबसे ज्यादा अरबपति लोग आबाद हैं। ये दुनिया का रकबे के लिहाज से सबसे बड़ा मुल्क है। ऐसा मुल्क जिसकी खूबसूरती देखने के बाद आप इसके दीवाने हो जाएंगे। जी हां, आज हम सैर करने जा रहे हैं रशिया की। आज की वीडियो में आपको बताएंगे कि रशिया दुनिया में इतना बड़ा क्यों है, कैसे ये सुपर पावर बना, कैसे इसके टुकड़े टुकड़े हो गए, इस मुल्क की खूबसूरती का हर कोई दीवाना क्यों है, रशिया में हर घर का दरवाज़ा अंदर क्यों खुलता है, यहाँ के लोग बाकी दुनिया से मुख्तलिफ क्यों हैं, यहाँ दुनिया का सबसे ठंडा शहर भी मौजूद है। इसके अलावा बहुत से ऐसे हक़ाइक़ बताएंगे जो आप लोगों के लिए बिल्कुल नए होंगे। आज की वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग है, आखिर तक ज़रूर देखें। चलें अब चलते हैं रशिया के एक शानदार सफ़र पर। इस मुल्क का ऑफिशियल नाम रशियन फेडरेशन है। रकबे के लिहाज से ये दुनिया का सबसे बड़ा मुल्क है। इसका कुल रकबा 1,70,00,000 मुरब्बा किलोमीटर है, जो पूरी दुनिया का 11% बनता है। इस मुल्क की कुल आबादी 14 करोड़ से ज्यादा है। रशिया बड़े आज़म एशिया में है या यूरोप में? अक्सर लोगों के जहनों में ये सवाल रहता है। इसका कुछ मशरकी हिस्सा एशिया में है और कुछ मगरबी हिस्सा यूरोप में वाक़िया है। आप रशिया के नक्शे को देखें तो रशिया का बॉर्डर 11 मुल्कों से मिलता है। रशिया का दारुल हुकूमत मॉस्को है, जहाँ दुनिया के सबसे ज़्यादा अरबपति लोग रहते हैं। यहाँ के 74% लोग शहरों में रहते हैं, जबकि 26% लोग गांव में आबाद हैं। रशिया में मर्दों की निस्बत औरतों की तादाद ज्यादा है। 54% औरतें हैं और 46% आबादी मर्दों पर मुश्तमिल है। रशिया की जीडीपी 2.24 ट्रिलियन डॉलर है, जो कि जीडीपी के लिहाज से दुनिया में 6ठे नंबर पर आता है। इस मुल्क के लोगों की सालाना औसत आमदनी $27,000 है। आप रशिया में गाड़ी चला रहे हैं तो गंदी गाड़ी के साथ आप रोड पर नहीं आ सकते, वरना आपको जुर्माना भी हो सकता है। इस मुल्क की ऑफिशियल ज़बान रशियन है। मॉस्को दुनिया के खूबसूरत तरीन शहरों में आता है। इस शहर में मौजूद मेट्रो ट्रेन में रोजाना 60 लाख लोग सफर करते हैं। इसे दुनिया की तीसरी मसरूफ तरीन मेट्रो ट्रेन भी कहा जाता है। दुनिया की दूसरी बड़ी लाइब्रेरी इसी शहर में मौजूद है, जिसे रशियन स्टेट लाइब्रेरी कहा जाता है। ये लाइब्रेरी 1862 में बनाई गई थी। दोस्तों, कहा जाता है कि सबसे ज्यादा अरबपति लोग भी मॉस्को में रहते हैं। मॉस्को की कुल आबादी 1,20,00,000 के करीब है। आबादी के लिहाज से मॉस्को दुनिया का 6ठा बड़ा शहर है। रूस का ज्यादातर हिस्सा एशिया में आता है, जबकि मॉस्को यूरोप में वाक़िया है। ये शहर निहायत ही खूबसूरत है। जिंदगी में मौका मिले तो एक बार देखने जरूर जाइएगा। दोस्तों, एजुकेशन में भी रशिया सबसे आगे है। यहाँ लिटरेसी रेट 99.7% है। पढ़ाई के लिए भी सबसे ज्यादा स्टूडेंट मॉस्को आते हैं। शहर की मशहूर यूनिवर्सिटी मॉस्को स्टेट यूनिवर्सिटी है, जो कि पूरी दुनिया में बहुत फेमस है। पूरी दुनिया से स्टूडेंट तालीम के लिए इस यूनिवर्सिटी में आते हैं। दोस्तों, एक वक्त ऐसा था जब दुनिया की सुपर पावर रशिया हुआ करता था, जैसे आजकल अमेरिका है। रशिया के साथ ऐसा क्या हुआ कि रशिया सुपर पावर अब नहीं रहा और 24% हिस्सा रशिया से अलग हो गया। रशिया का पुराना नाम सोवियत यूनियन था। सोवियत यूनियन 15 ममालिक का इत्तेहाद था। अगर इसकी तारीख पर नजर डालें तो 1917 में इनकलाब आया, जिससे बेलारूस और यूक्रेन वजूद में आए। 1922 में इन ममालिक का रशिया से इत्तेहाद हुआ, जिससे सोवियत यूनियन वजूद में आया। इसमें जॉर्जिया, अज़रबैजान और आर्मीनिया भी शामिल थे। इसके बाद 1924 में तुर्कमानिस्तान, उज़्बेकिस्तान भी इस इत्तेहाद का हिस्सा बन गए। ये इत्तेहाद आहिस्ता आहिस्ता बढ़ता गया और 1929 में ताजिकिस्तान भी इस इत्तेहाद में शामिल हो गया। 1936 में ताजिकिस्तान, किर्गिस्तान भी इस सोवियत यूनियन में शामिल हो गए। इस तरह सोवियत यूनियन मजीद ताकतवर होता गया और 1936 तक इस इत्तेहाद में 11 ममालिक शामिल हो चुके थे। 1940 में दूसरी जंग अजीम के दौरान मजीद 4 ममालिक भी शामिल हो गए। दोस्तों, सोवियत यूनियन की 15 रियासतें थीं।
جن کی وجہ سے انسانی تاریخ کا سب سے بڑا اتحاد وجود میں آیا۔ دوسری جنگ عظیم میں جرمنی امریکہ کے خلاف جنگ لڑ رہا تھا۔ جرمنی نے ساتھ ساتھ سوویت یونین پر بھی حملہ کر دیا۔ جرمنی کو شکست دینے کے لیے امریکہ، برٹش اور سوویت یونین اکٹھے ہو گئے۔ یہ جنگ امریکہ اور سوویت یونین نے جیت لی اور سوویت یونین دنیا میں سپر پاور کے طور پر سامنے آیا، لیکن یہ طاقت امریکہ کو کسی صورت میں بھی برداشت نہیں تھی۔ اسی وجہ سے امریکہ اور سوویت یونین میں اختلافات شروع ہو گیا اور دنیا کے دو طاقتور ممالک کے درمیان کولڈ وار شروع ہو گئی۔ دوستو، خلا میں سب سے پہلے سیٹلائٹ بھیجنے والا ملک بھی رشیا تھا، جس نے 1957 میں سب سے پہلے سیٹلائٹ لانچ کیا، لیکن چاند پر 1969 میں سب سے پہلے امریکہ پہنچا۔ دنیا میں سب سے زیادہ ایٹمی ہتھیار رکھنے والا ملک بھی رشیا ہے۔ سوویت یونین ٹوٹنے کی وجہ کیا تھی؟ 1979 میں سوویت یونین افغان جنگ میں کود پڑا، جس کی وجہ سے رشیا کی اکانومی نیچے آنا شروع ہو گئی۔ افغانستان پر حملہ سوویت یونین کی سب سے بڑی غلطی تھی، جس کی وجہ سے اتحادی ممالک ٹوٹنا شروع ہو گئے۔ اتحادی ممالک نے ایک ایک کر کے سوویت یونین سے علیحدگی کا اعلان کر دیا۔ 1991 میں اتحاد مکمل طور پر ختم ہو چکا تھا۔ سوویت یونین سے علیحدہ ہونے والے بہت سے ممالک نیٹو میں شامل ہو گئے۔ اس میں یوکرین بھی نیٹو میں شامل ہونا چاہتا تھا، جو کہ رشیا کو بالکل بھی گوارا نہیں تھا، اور اسی وجہ سے رشیا اور یوکرین کے درمیان جنگ شروع ہو گئی۔ رشیا میں رہنے والے لوگ دوسرے ملکوں میں سیر کے لیے نہیں جاتے، بلکہ اپنے ہی ملک میں دوسرے شہروں میں جانا پسند کرتے ہیں۔ ماسکو وہ عظیم شہر ہے جس کے بارے میں ہٹلر نے کہا تھا، جس نے ماسکو کو فتح کر لیا وہ فاتح عظیم بن گیا۔ یہ لوگ کبھی بھی غلام نہیں رہے، جس کی وجہ سے یہ لوگ اپنی آزادی پر کبھی بھی کمپرومائز نہیں کرتے۔ رشیا کے لوگوں میں محب الوطنی بہت زیادہ ہے، اس لیے یہ ہمیشہ اپنے ملک کے لیے ہی سوچتے ہیں۔ اس وقت ملک کے صدر ولادیمیر پوٹن ہیں، جو کہ ملک کے لیے بہت ہی اچھے ثابت ہوئے ہیں۔ اس وقت رشیا دنیا کو $133 بلین کی پیٹرولیم مصنوعات، $72 بلین کی گیس اور $36 بلین کا کوئلہ اور $14 بلین کا گولڈ بیچ رہا ہے۔ دوستو، 85 لاکھ لوگ سالانہ رشیا کا وزٹ کرنے آتے ہیں۔ اس ملک کا موسم زیادہ تر سرد رہتا ہے، اسی وجہ سے اس ملک کے لوگ اپنے گھروں کے دروازے اندر کی طرف کھلنے والے بناتے ہیں، کیونکہ جب برف باری پڑتی ہے تو دروازہ باہر نہیں کھولا جا سکتا۔ سائبیریا روس کا ایسا علاقہ ہے جہاں درجہ حرارت -61 تک چلا جاتا ہے۔ رشیا میں سرخ رنگ خوبصورتی کی علامت سمجھا جاتا ہے۔ ملک کا دوسرا بڑا شہر سینٹ پیٹر برگ ہے۔ اس شہر میں بھی آپ کو بہت تاریخی اور خوبصورت عمارتیں نظر آئیں گی۔ دنیا کا 20% صاف پانی بھی رشیا میں موجود ہے، جس کا زیادہ تر حصہ لیک بیکال میں ہے۔ ماسکو میں اربوں روپے کی لاگت سے ایک ڈریم آئی لینڈ بنایا گیا ہے، جہاں آپ جا کر خوابوں کی دنیا میں کھو جائیں گے۔ یہ ایسی جگہ ہے جہاں بچے اور بڑے سب جانا پسند کرتے ہیں۔ ماسکو شہر سے گزرنے والی ندی اس شہر کو 4 چاند لگا دیتی ہے۔ دوستو، یہ تھی آج کی ہماری انفارمیٹیو اور دلچسپ ویڈیو۔ آپ کو ویڈیو کیسی لگی کامنٹ میں ضرور بتائیے گا، اور نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کیجیے گا۔